प्यारे अजीज दोस्तों, कुरान पाक की एक दुआ है जिसके अंदर बेरोजगारी और रिज्क की तंगी को हमेशा के लिए ख़त्म करने का इलाज मौजूद है। इसी दुआ के अंदर दुश्मन के शर से बचने के लिए, दुश्मन की तबाही और बर्बादी के लिए और दुश्मन से हिफाजत का इलाज भी मौजूद है। इसी दुआ के अंदर बुरी नज़र से बचने का इलाज भी मौजूद है। इसी दुआ के अंदर कर्ज को हमेशा के लिए ख़त्म करने का इलाज भी मौजूद है। इस दुआ के ज़रिए खाने में मौजूद किसी भी नुकसानदेह चीज, यहाँ तक कि खाने में जहर भी हो तो उससे भी प्यारे अजीजान ग्रामीन बचा जा सकता है। हमारे घर के लोगों को, हमारे घर के बच्चों को, हमारे घर के अफराद को सफर में कोई तकलीफ पेश ना आए, सफर में कोई परेशानी ना आए, इसके लिए भी इस दुआ के अंदर इलाज मौजूद है। दुनिया की हर एक बीमारी, यहाँ तक कि प्यारे अजीजान ग्रामीन ला इलाज बीमारियों से शिफा भी इस कुरानी दुआ में मौजूद है। प्यारे अजीजान ग्रामीन, मैं जिस दुआ की बात कर रहा हूँ इसको अक्सर लोग सूरह कुरैश के नाम से जानते हैं। छोटी सी सूरह है जिसको हर मुसलमान आसानी से पढ़ सकता है। आपकी आसानी के लिए हिंदी और अरबी दोनों ज़बान में दिखाई जाएगी, चाहे तो आप लोग देख कर भी पढ़ सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में आप लोग आखिर तक बने रहें, क्योंकि हम आज इस वीडियो में कम से कम सूरह कुरैश के 10 बड़े मौजज़ात, 10 बड़े राज बताने वाले हैं जो कि शायद ही बहुत कम मुसलमानों को पता होते हैं। अब आप लोग सबसे पहले तो इस बेहतरीन कुरानी वीडियो पर एक लाइक कर दें और सवाब की नीयत से वीडियो को आगे शेयर करें। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है जितने लोग भी इस वीडियो को देख रहे हैं उन सब की तमाम परेशानियों को दूर फरमा, सभी लोगों की दिली नेक जायज़ तमन्नाओं को पूरा फरमा। आमीन अल्लाहुम्मा आमीन। प्यारे अजीज दोस्तों, जो शख्स भी असर और मगरिब के दरमियान, यानी कि असर की नमाज के बाद और मगरिब की अजान से पहले इस बीच में सिर्फ 11 मरतबा सूरह कुरैश को पढ़ेगा और उसके बाद जो भी अल्लाह से दुआ मांगेगा तो इंशाअल्लाह उसकी हर नेक जायज दुआ अल्लाह की बारगाह में कबूल होगी। तो अगर आप लोगों का कोई काम रुका हुआ है या फिर आप लोगों की कोई हाजत है, आप असर और मगरिब के दरमियान 11 मरतबा सूरह कुरैश को रोजाना पढ़ा करें और अल्लाह तबारक व तआला से दुआ मांगा करें। इंशाअल्लाह बहुत जल्द वो दुआ अल्लाह की बारगाह में काबिल कबूल होगी। अगर कोई इंसान रोजाना दिन में किसी भी वक्त में 41 मरतबा सूरह कुरैश को पढ़े तो उसको क्या मिलेगा, सुनिए। अगर वो कर्जदार है तो उसका कर्ज दूर हो जाएगा, अगर वो किसी परेशानी में मुब्तला है तो उसकी परेशानी दूर हो जाएगी, अगर बीमार इंसान पढ़ेगा तो अल्लाह उसे हर बीमारी से निजात बख्शेगा। यहाँ पर बीमारी के वास्ते आप लोग एक बात सुन लीजिए कि अगर बीमार इतना ज़्यादा मजबूर हो चुका है कि वो खुद ना पढ़ सके तो उसको चाहिए कि जो उसके घर के दूसरे लोग हैं वो किसी पानी पर पढ़ के वो पानी उस मरीज़ को पिला दें। किसी भी तरह से आप लोग उसके मुंह में पानी डाल दें, इंशाअल्लाह तबारक व तआला उसके जिस्म के अंदर उसी वक्त यानी कि फौरी तौर पर आराम हो जाएगा। और लगातार इसी तरीके से पानी पिलाने से इंशाअल्लाह वो मरीज सेहतयाब होगा और शिफा पाएगा। मेरे प्यारे अजीजान ग्रामीन, जो शख्स भी सिर्फ 21 मरतबा सुबह में उठकर सूरह कुरैश को पढ़ेगा वो शख्स पूरा दिन शैतान के शर से, जादू के वार से, दुश्मन के हमलों से बचा रहेगा। यानी कि शैतान की हर चाल से अल्लाह उसको महफूज रखेगा और अगर कोई इसके ऊपर जादू कराने की कोशिश करे तो इंशाअल्लाह जादू का असर कारगर ना होगा और उसके ऊपर इंशाअल्लाह बुरी नज़र का भी असर नहीं होगा। मेरे प्यारे अजीज़ान ग्रामीन, खाना खाते वक्त खाने में कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो कुछ नुकसान पहुंचा सकती हैं या उसका मैदा ख़राब कर सकती हैं, आपका पेट ख़राब कर सकती हैं। इसके अलावा कोई भी तकलीफ़ जिस्म के अंदर पैदा हो सकती है या ऐसा भी हो सकता है कि वो खाना जिस्म को फ़ायदा ही नहीं पहुंचाए। जैसे कि बहुत सारे लोगों को पेट में गैस हो जाती है, पेट में तेज़ाब हो जाता है, जिसको आजकल लोग फूड पॉइजनिंग कहते हैं। तो आपको करना क्या है, खाना खाने से पहले आप लोग सिर्फ एक बार सूरह कुरैश को पढ़ें, उसके बाद बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़कर आप लोग खाना खाएं। इंशाअल्लाह तबारक व तआला खाने में अगर किसी ने जहर भी मिलाया होगा तो इंशाअल्लाह वो जहर भी कारगर ना होगा। इससे इंशाअल्लाह आप लोग खाने में मौजूद हर तकलीफ पहुँचाने वाली और हर नुकसान पहुंचाने वाली चीज से बचे रहेंगे।
اگر آپ لوگ سفر پر روانہ ہونے والے ہیں اور اپنی جان اور مال کا خطرہ ہے اور اس بات کا اندیشہ ہو کہ کہیں کوئی دشمن نقصان نہ پہنچا دے، جیسے کچھ لوگ ہوائی جہاز کے سفر سے ڈرتے ہیں کہ کہیں کریش نہ ہو جائے، تو ایسے کو چاہیے کہ پہلے درود ابراہیمی پڑھے یا کوئی سا بھی درود پاک پڑھے، پھر 101 بار سورہ قریش کو پڑھے، اس کے بعد پھر آخر میں 3 بار درود پاک پڑھے اور اپنے بدن پر دم کر لے اور تھوڑا سا پانی پی لے۔ اس کے بعد پھر سفر پر جائے تو انشاءاللہ خیر خیریت سے یہ سفر بھی پورا ہو جائے گا اور کسی قسم کی کوئی تکلیف بھی نہیں ہوگی۔ اگر کوئی آدمی بے روزگار ہے، رزق کی تنگی سے پریشان ہے، گھر کے اندر خرچ زیادہ ہے اور آمدنی کم ہے، تو پہلے وہ انسان کوئی سا بھی درود پاک پڑھے، پھر 41 بار سورہ قریش کو پڑھے، اس کے بعد پھر آخر میں درود پاک کو پڑھ لے۔ اس کے پڑھنے کا طریقہ یہ ہے، سورہ قریش کو جب بیچ میں آپ لوگوں کو پڑھنا ہے، خاص کر کے بے روزگاری اور رزق کی تنگی کو مٹانے کے لیے، گھر کے اندر بے شمار برکت لانے کے لیے، کام کاروبار دکان نوکری کو اچھی طریقے سے چلانے کے لیے کیا کرنا ہوگا سنیے۔ طریقہ آسان سا ہے، شروع اور آخر میں ایک بار درود پاک پڑھ لینا ہے، لیکن بیچ میں جب آپ لوگوں کو سورہ قریش پڑھنا ہے تو اس طریقے سے پڑھنا ہے کہ سورہ قریش کے اندر جب آپ لوگ الذی اطعمہم من جوع پر پہنچیں گے تو اس وقت میں آپ لوگوں کو اپنی مالی تنگی کا خیال دل میں لانا ہے۔ انشاءاللہ تبارک و تعالی اس طریقے سے یہ عمل کریں گے تو بہت جلد آپ لوگوں کی مالی اور رزق کی تنگی سے نجات مل جائے گی۔ میرے پیارے عزیز دوستو، اگر کوئی دشمن پریشان کرتا ہے اور تنگ کرتا رہتا ہے اور اس کی طرف سے تکلیف کا اندیشہ رہتا ہے، جان کے نقصان ہونے کا ڈر ہے، مال کے نقصان ہونے کا ڈر ہے، تو 11 بار سورہ قریش اس دشمن کا تصور کر کے پڑھیں، اس دشمن کے بارے میں سوچ کر پڑھیں، اور جس جانب دشمن رہتا ہے اس طرف کو رخ کر کے صرف 3 بار پھونک دیں تو اللہ تعالیٰ اس دشمن کے شر سے محفوظ آپ لوگوں کو فرما دے گا۔ میرے پیارے عزیزان گرامی، بچوں کو عام طور سے نظر لگ جاتی ہے، ماں باپ بھی سوچتے ہیں کہ فلاں جگہ ہم جا رہے ہیں کہیں بچوں کو نظر نہ لگ جائے، یا کوئی بڑا بھی سوچتا ہے کہ کہیں نظر نہ لگ جائے، یا عورتیں اس طرح تیار ہو کر جاتی ہیں کہ ان کو نظر لگ جاتی ہے۔ تو اگر ایسا اندیشہ ہو تو گھر سے نکلتے وقت صرف 3 بار سورہ قریش پڑھ کر اپنے پر دم کر لیں، اور اگر بچہ ہے تو بچے پر پڑھ کر دم کر دیں۔ نظر لگی ہوگی تو ہٹ جائے گی، یا اگر لگی نہیں ہے تو جہاں پر جا رہے ہیں وہاں پر کسی قسم کی بری نظر نہیں لگے گی اور آپ لوگ محفوظ رہیں گے۔ میرے پیارے عزیزان گرامین، پریشانی، الجھن، تکلیف، رکاوٹیں اور اس کے علاوہ طرح طرح کی مشکلیں جن کا سامنا انسان اپنی زندگی میں کرتا رہتا ہے اور ان سے نکلنے کا حل بھی وہ تلاش کرتا رہتا ہے، کبھی وہ ڈاکٹر کے پاس جاتا ہے، کبھی حکیم کے پاس، یا اس کے پاس جس کے پاس اسے اپنی پریشانی کا حل نظر آئے۔ پھر اگر شفا مقدر میں نہیں ہوتی، شفا قسمت میں نہیں ہوتی، تو وہ یوں ہی ایک سے دوسرے سے تیسرے کے پاس جاتا رہتا ہے۔ لیکن میرے پیارے عزیزان گرامین، میرے مسلمان بھائیوں بہنوں، قرآن جو کی سراپا ہدایت ہے، قرآن جو کی رحمت ہے، قرآن جو کی شفا ہے، اس کی طرف اس کی نظر کم ہی جاتی ہے۔ لہٰذا ہمیں اپنی زندگی کے اندر جو بھی پریشانیاں پیش آتی ہیں ان سے نپٹنے کے ہمیں دنیاوی طریقے ضرور اپنانے چاہیے، لیکن کم سے کم ایک نظر ہمیں قرآن پاک کی طرف کر لینی چاہیے، کیونکہ قرآن پاک کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر پریشانی کا حل رکھا ہے، ہر مقصد کے لیے کوئی نہ کوئی ذریعہ بنایا ہے۔ تو میرے پیارے عزیز دوستو، سورہ قریش کے مختصر فائدے آپ لوگوں کو بتائے گئے اس ویڈیو کے اندر۔ اب آپ لوگ سورہ قریش کو اپنی اسکرین پر دیکھیے، جو بھی فائدے بتائے، جو بھی عمل وظیفے بتائے، ان میں آپ لوگ سورہ قریش کو دیکھ کر بھی پڑھ سکتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لإلاف قریش إلافہم رحلۃ الشتاء والصیف فلیعبدوا رب ھذا البیت الذی اطعمہم من جوع وآمنہم من خوف۔ ایک مرتبہ اور اپنی اسکرین پر دیکھ لیں۔ لإلاف قریش إلافہم رحلۃ الشتاء والصیف فلیعبدوا رب ھذا البیت
الذی اطعمہم من جوع وآمنہم من خوف۔ امید کرتے ہیں ویڈیو آپ سبھی لوگوں کو سمجھ آیا ہو۔ اس بہترین ویڈیو پر ایک لائک ضرور کر دیں اور ثواب کی نیت سے ویڈیو کو آگے شیئر کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔